नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का हमारे इस YouTube चैनल पर। मेरा नाम है पलक। मेरा नाम है शुभम और आगे आपके लिए लेकर एक नया रिएक्शन वीडियो। वही रिएक्शन वीडियो होने वाला है मोहम्मद इंजीनियर अली मिर्जा जी का। और जो वीडियो का टाइटल है वो है सूरा बकरा लास्ट 2 आयत वाक्य बताया गया है। इसमें जो आयत है उनको एक्सप्लेन किया जाएगा सो कॉल्ड। और ये वीडियो होने वाला है इंजीनियर साहब का, तो काफी इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम ऐसे ही रोजाना नॉलेजफुल कंटेंट आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे। चलिए भाई वीडियो को शुरू करते हैं। मेरे भाइयों, सही मुस्लिम में एक हदीस है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक दफ़ा सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैठे हुए थे, तो अचानक उन्होंने ऊपर एक ज़ोरदार आवाज़ सुनी, तो अपना सर आसमान की तरफ उठाया और अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज आसमान का एक ऐसा दरवाज़ा खोला गया है जो आज से पहले कभी नहीं खुला, और उसमें से एक फरिश्ता नाजिल हुआ है जो आज से पहले कभी भी दुनिया में नाजिल नहीं हुआ। आसमान से उतरा हुआ। फिर उस फरिश्ते ने अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सलाम अर्ज़ किया, और सलाम अर्ज़ करने के बाद उसने कहा कि ए अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपको अल्लाह ताला की तरफ से 2 नूरों की बिशारत देता हूं जो आपसे पहले किसी पैगंबर को अता नहीं हुए। नंबर 1, फातिहतुल किताब यानी सूरतुल फातिहा, और नंबर 2, खवातीम सूरतुल बकरा, सूरतुल बकरा की आखिरी आयात। अब यहां पे अरबी का जो वर्ड इस्तेमाल हुआ है वो खवातीम है, और अरबी में जमा कम अज़ कम 3 से शुरू होती है। अरबी में वाहिद है, उसके बाद तस्निया है और फिर जमा। जैसा कि मशरिक ये सिंगुलर का सीगा है, और मशरिक़ैन 2 मशरक़े, और मशारिक 3 या 3 से ज़्यादा मशरक़े। तो ये ख़वातीम का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, यानी एटलीस्ट 3 आयात। तो ये वाहिद हदीस है जिसमें सूरतुल बकरा की आखिरी 3 आयात का जिक्र आया है, जो आज हमने कवर करनी है। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द से लेकर ऑनवर्ड एंड तक। एक और हदीस है, सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में हदीस मौजूद है, और ये स्पेसिफिकली हमारे सुबह शाम के अज़कार में भी शामिल है, जो ब्लू कार्ड के ऊपर हमने रेफरेंस दिया हुआ है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स भी रात के वक्त सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयात पढ़ लेगा तो उसे हर चीज से कफायत कर जाएंगी। हर चीज से कफायत कर जाएंगी यानी किसी किस्म का और वजीफा जो किसी भी वो काम के लिए करता है, शयातीन को भगाने के लिए, जिन्नात को भगाने के लिए, मुसीबत और परेशानी को दूर करने के लिए, तकलीफ के इजाले के लिए, हर चीज़ से ये कफ़ायत करेगा। ये एक वजीफ़ा सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयात। और जो मैंने इससे पहले हदीस बयान की थी सही मुस्लिम की, जिसमें एक फ़रिश्ते ने आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 2 नूरों की बिशारत दी, सूरतुल फातिहा और सूरतुल बकरा की आखिरी 3 आयात। उसमें आगे अल्फाज ये भी हैं कि जो शख्स भी सूरतुल फातिहा या सूरतुल बकरा की आखिरी 3 आयात पढ़ेगा तो अल्लाह ताला से जो कुछ मांग रहा है वो उसमें उसको अल्लाह ताला अता फरमा देगा। तो वो तो बड़ी बेहतरीन दुआएं हैं, चाहे सूरतुल फातिहा हो या सूरतुल बकरा की आखिरी 3 आयात। वो दुआएं भी हैं, तजदीद ईमान भी है, हर हवाले से अहम तरीन आयात हैं। एक और हदीस है जामिया तिर्मिज़ी में और अल मुस्तदरक लिल हाकिम में सही सनद के साथ
کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کی پیدائش سے بھی 2000 سال پہلے اپنے پاس ایک کتاب لکھی تھی. لوح محفوظ آپ کو پتہ ہے سب سے پہلے پیدا ہوا ہے. جامعہ ترمذی میں حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا اور پھر فرمایا لکھ جو کچھ ہو چکا اور جو کچھ ہونے والا ہے. یعنی اس کے بعد لوح محفوظ پیدا ہوا اور جو کچھ ہو چکا یعنی قلم کی اپنی پیدائش اور قیامت تک ہونے والی جو تقدیر سے ریلیٹڈ چیزیں تھیں ایک ایک ٹائنیس ڈیٹیل اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں وہ قلم سے لکھوا دی. تو وہ جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہارڈ ڈسک ہے بڑی جس میں ہر چیز اللہ تعالیٰ نے ریکارڈ کی ہے مخلوقات کی پیدائش سے 2000 سال پہلے, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آیات درج فرمائی تھی ان میں سے آخری 2 آیات سورۃ البقرہ کی نازل فرما کر سورۃ البقرہ کو مکمل کیا. یہ کوئی عام آیات نہیں ہے. ایک اور حدیث ہے سنن نسائی الکبریٰ کے اندر فضائل قرآن والا جو چیپٹر ہے. امام نسائی کی 2 کتابیں ہیں, بیسیکلی تو ان کی کتاب ایک ہی ہے سنن نسائی الکبریٰ, جس کی تلخیص کر کے سنن نسائی الصغریٰ لکھی گئی جو ہم سنن نسائی جسے کہتے ہیں. ان کے شاگرد تھے امام ابن السنی, انہوں نے اس کو کم کیا تھا. وہ جو اوریجنل کتاب ہے اس میں آلموسٹ 12,000 احادیث ہیں. اس میں کئی ایک چیپٹرز الگ سے بھی اردو زبان میں پرنٹ ہو چکے ہیں. وفات النبی ایک چیپٹر ہے, خصائص علی اسی کا چیپٹر ہے, فضائل قرآن اس کا چیپٹر ہے, عمل الیوم واللیلہ صبح شام کے اذکار اس کا چیپٹر ہے سنن نسائی الکبریٰ. اس میں جو فضائل قرآن چیپٹر ہے اس میں یہ حدیث موجود ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے عرش کے نیچے جو خاص خزانہ ہے اس میں سے سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات عطا فرمائیں جو مجھ سے پہلے کسی پیغمبر کو نہیں دی گئیں. اور یہ جو آخری الفاظ ہیں نا کہ مجھ سے پہلے کسی پیغمبر کو نہیں دی گئیں, یہ صحیح مسلم میں بھی الفاظ موجود ہیں جو میں نے پہلی حدیث بیان کی. ان آیات کی فضیلت کے لیے یہ چیز بھی بڑی اہم ہے کہ یہ آیات اس دنیا میں نازل نہیں ہوئیں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, بلکہ شب معراج نازل ہوئی ہیں آسمانوں پر. صحیح مسلم کے اندر موقوفاً ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, یعنی ان کا قول کہ شب معراج اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 3 انعامات دیے تھے. نمبر 1 5 نمازیں, نمبر 2 سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات, اور نمبر 3 جو کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی شرک نہیں کرتا ہوگا ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دے گا, چاہے وہ اپنا عذاب بھگت کے. لیکن الٹیمیٹلی جو بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ آخری دفعہ اللہ تعالیٰ مجھے اس چیز کی بھی اجازت دے گا کہ میں دوزخ میں سے اس شخص کو بھی نکال دوں جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہے. یعنی جس نے, ایک اور حدیث میں بخاری مسلم کے الفاظ ہیں, جس کے پلے سوائے اس کے کوئی نیکی نہیں ہوگی کہ صرف اس نے ایک دفعہ کلمہ پڑھا ہوگا. لیکن یہ بالکل اینڈ پہ ہے, یعنی یہ نہیں ہے کہ یہ کلمہ پڑھنے سے ہی جنت مل جانی ہے. واللہ عالم وہ 1000 سال لگیں, لاکھ سال لگیں, کروڑ سال لگیں, وہ اللہ کو پتہ ہے. بھائی سیریسلی جو یہاں پر 2 لاسٹ جو آیات تھی جو کہ دی گئی محمد آپ کی دوران, تو وہ مین بات ہے اور وہی اس میں ایکسپلین کیا گیا ہے پورے ویڈیو میں. اور اس ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس کر کے بتائیں کہ ہمارا ویڈیو آپ کو کیسا لگا. چلیے جلدی ملیں گے, اپنا دھیان رکھیے گا. نمسکار.